खुदावंद के नाम की इज्जत हो। खुदावंद यीशु मसीह के नाम की सताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यीशु में सलाम पहुंचे। मैं ईमान रखता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज हम खुदावंद के कलाम में से रूहुल कुद्दस का जो 8वां फल है हिलम, उसके तल्लक से सीखेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने रूहुल कुद्दस के जो 9 फल हैं उन पे सीरीज का आगाज किया है और आज हम 8वें फल को यानी हिलम को खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम में से देखें, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप सब हमारे चैनल पास्टर काशिफ गिल जॉन कमर मिनिस्ट्री को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और जब आप इस खुदा के खूबसूरत कलाम से बरकत पाएं तो इसको फॉरवर्ड करें ताकि आपके तवस्सुत से वो लोग भी बरकत को पा सकें। हम खुदावंद के कलाम में से कुलसियों के नाम पालूस रसूल का खत, उसका 3रा बाब और उसकी 12वीं आयत को देखेंगे। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं तहरीर है, पस खुदा के बरगजीदों की तरह जो पाक और अजीज हैं, दर्दमंदी और मेहरबानी और फरोतनी और हिलम और तहम्मुल का लिबास पहनो। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर उसकी खास बरकत हो। आमीन। हमने खुदावंद के कलाम में से जो वर्स पढ़ी, आयत पढ़ी, उसमें हिलम के ताल्लुक से हमने सीखा कि दर्दमंदी, मेहरबानी, फरोतनी और तहम्मुल, ये सारी चीजें जो हैं ये हिलम में पाई जाती हैं। सो हिलम का जो मतलब है बुर्दबारी या बोझ उठाने के हैं। हम जब खुदावंद के कलाम में से पुराने अहदनामे में मुकद्दस मूसा को देखते हैं जो रोए जमीन पर ऐसा हलीम था कि जब वो फिरौन के दरबार से या जब वो कौम इस्राएल को लेकर के चल रहा था तो कई एक मर्तबा उन्हें उनके सवालात का बड़ा, जो वो सख्त सवाल करते, वो बड़ी आजिज़ी के साथ, हलीमी के साथ, दर्दमंदी के साथ उन सवालात के जवाब देता और खुदावंद के कलाम को उन पर जाहिर करता था। और जब हम नए अहदनामे में आते हैं, हम मुकद्दस लूका की अंजील और उसका 18वां बाब और उसकी नामी से 14वीं आयत तक जब हम इसको देखते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह हमें सिखाना चाहते हैं। हम इस हवाले को जब स्टडी करते हैं तो हमें 2 पर्सनैलिटीज नजर आती हैं, 2 लोग हमें यहां पे नजर आते हैं। एक फरीसी है और दूसरा मसूल लेने वाला है। ख्याल रहे कि आज हम रूहुल कुद्दस का जो 8वां फल है हिलम, उसके तल्लक से खुदावंद के कलाम में से सीख रहे हैं। सो जब हम उन 2 आदमियों को मुकद्दस हैकल में खड़े हुए देखते हैं तो उनमें जो फरीसी है वो कुछ यूं दुआ करता है, वो खुदावंद के सामने कुछ यूं बयान करता है कि मैं परहेजगार हूं, मैं गुनहगार नहीं, ना मैं किसी के माल को लेता हूं नाजायज तरीके से, बल्कि मैं हफ्ते में 2 बार रोजा रखता हूं, मैं अपने सारे माल पर देयकी देता हूं। यूं
وہ خداوند کے سامنے اپنے آپ کو بڑا بنانے کے لیے اس طرح کے لفظوں کا چناؤ کرتا ہے. جبکہ ہم دوسرے شخص کو دیکھتے ہیں وہ خداوند کے سامنے عاجزی سے کھڑا ہے. ہم حلم کو خداوند کے کلام میں سے جو روح القدس کا 8واں پھل ہے اس کو دیکھ رہے ہیں. وہ شخص جو ہے وہ خداوند کے سامنے کھڑا ہے اور کچھ اس طرح سے دعا کرتا ہے کہ خداوند، میں اس لائق نہیں کہ اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھا کر دعا کر سکوں. وہ فقط اپنی چھاتی کو پیٹنا شروع کرتا ہے اور اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے کہ میں گنہگار شخص ہوں. خیال رہے کہ مسیح یسوع نے کہا کہ ان دونوں میں ایک وہ ہے جو اپنے آپ کو بڑا بنانا چاہتا ہے جبکہ وہ چھوٹا بنایا جائے گا، اور ایک وہ ہے جو اپنے آپ کو عاجز کرتا ہے، حلیمی اور فروتنی کے ساتھ خداوند کے سامنے کھڑا ہے. یہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے جب روح القدس کا سایہ ہماری زندگی میں داخل ہوتا ہے، جب روح القدس کی انائنٹنگ اور اس کا فضل ہماری زندگی پر ٹھہر جاتا ہے. اس شخص نے اپنے آپ کو مکمل خالی کر کے اپنے آپ کو چھوٹا بنایا. خداوند نے کہا کہ یہ وہ جو اپنے آپ کو چھوٹا بناتا ہے خدا کی بادشاہت میں بڑا ہوگا، کیونکہ حلم جو ہے وہ ہمیں سکھاتا ہے درد مندی کو، مہربانی کو، فروتنی کو اور تحمل کو. اور سب سے بڑی اور اعلیٰ مثال ہم حلم کی پربھو یسوع کے تعلق سے سیکھتے ہیں. جب ہم گنہگار ہی تھے، جب ہماری رسائی خداوند تک نہیں تھی، تو خداوند نے اپنے آپ کو انسانوں کے مشابہ کر لیا اور اپنے بیٹے کو اپنے آپ کو اپنے بیٹے میں ضم کر دیا، اور اس نے ہمارے گناہوں کا بوجھ جو ہے وہ اٹھایا. حلم جس کا مطلب ہے بردباری یا بوجھ کا اٹھانا. خداوند یسوع مسیح نے میری اور آپ کی خطاؤں کو اپنے اوپر لے لیا اور انہوں نے میرے اور آپ کے لیے اپنے آپ کو مصلوب کیا تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم کثرت سے شفا پائیں. خیال رہے کہ ہم روح القدس کو اپنی زندگی میں تب ہی حاصل کر سکتے ہیں جب ہم حلیم ہو جاتے ہیں، فروتنی سے چلتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے درد مندی رکھتے ہیں، یا جب ہم تحمل کرتے ہیں. خیال رہے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جب تم ایک دوسرے کے گناہوں کو معاف کرتے ہو تو آسمانی باپ بھی تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ روح القدس کے جو 9 پھل ہیں ہماری زندگی میں سے لوگ جانے، تو ہمیں ہر قسم کے لالچ، ہر قسم کی برائی کو اپنے آپ سے جدا رکھنا ہے اور بلا ناگہ دعا کرنی ہے تاکہ ہم روح القدس کو انعام میں پا سکیں. آج کا جو ہمارا میسیج ہے وہ روح القدس کا 8واں پھل حلم پر ہے. خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.